अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हाजिर हूँ आपकी खिदमत में एक बार फिर। और आज मेरा मौजू है इंतहाई अहम, जिसका ताल्लुक साल अव्वल की गज़ल के हिस्से से है। और मौजू है मीर तकी मीर, यानी गज़लियात मीर तकी मीर। इसमें से सवाल लाजमी लाजमी आता है, और मैं कहूँगा कि 100% नहीं बल्कि 200% इसमें से सवाल आएगा। तो लिहाजा आप सुनिए जरा गौर से। इम्तहान का एक लाजमी सवाल है ये। और ये मीर तकी मीर की गजल नंबर 1 है। पहले ये मीर तकी मीर अपने बारे में कहते हैं, मुझको शायर ना कहो मीर के साहब मैंने, मुझको शायर ना कहो मीर के साहब मैंने, दर्द गम कितने किए जमा तो दीवान किया। गजलियात मीर तकी मीर की, साल अव्वल की, और गजल नंबर 1। तारीफ शायर। मीर का कलाम उनकी जिंदगी की हूबहू तस्वीर है, यानी जो कुछ उनकी जिंदगी में हुआ, जो उन्होंने महसूस किया, जिन हालात का सामना किया, जो नाकामियां देखी, जो तकालीफ उठाई, वो सब उनकी शायरी के अंदर मौजूद है। इनकी तमाम उम्र गम इश्को गम रोजगार में बसर हुई। बहुत छोटे थे कि यतीम हो गए, और अहले खानदान ने बेहिसी इख्तियार की। छोटी उम्र में ही रोजी रोजगार की फिक्रें चिमट गई, और जब जवान हुए तो जवानी का आगाज शदीद इश्क से हुआ, और जुनूनो वहशत का आलम तारी हो गया। नाजुक मिजाजियों खुददारी के हाथों जिंदगी भर मजबूर बेजार रहे। दिल्ली की बार बार तबाही ने दिलो दिमाग को परागंदा कर दिया। शायद ही किसी शायर के फन पर उसकी सीरत और किरदार का इतना असर हुआ हो जितना मीर के यहाँ पाया जाता है। मीर की शायरी फसाहत व बलागत, ताजगी व रानाई, जिद्दत व नुदरत, अंदाज़े बयान, सलासत ज़बान, दिलकशी, नाजुक ख्याली, सोज़ो गुदास और बुलंद परवाज़ी तख़य्युल में अपनी मिसाल आप है। ज़ौक़ शेरी इनकी सरिश में शामिल था। वो आम फहम अल्फाज व मुहावरात का इस्तेमाल करते हैं, जिनकी बंदिश मौजे का सा असर रखती है। दिल की बात बेख्तियार आबदार रिश्तर की तरह दिल में उतरती चली जाती है। बिलाशुबा वो उर्दू के क्लासिकल शोरा में आला मकाम रखते हैं। पहला शेर। रही न गुफ्ता मेरे दिल में दास्तां मेरी, रही न गुफ्ता मेरे दिल में दास्तां मेरी, न इस दयार में समझा कोई ज़बां मेरी। पहले शेर का मरकजी ख्याल। मीर तकी मीर इस दुनिया में अपने आप को अजनबी महसूस कर रहे हैं, क्योंकि उनके रंजो अलम की दास्तान समझने वाला कोई नहीं। तशरी। उर्दू शायरी में मीर तकी मीर की पहचान दर्द गम है। उनकी जिंदगी मसाइब आलाम की हकीकी दास्तान है। इन्हीं मसाइब मुश्किलात ने उनके लहजे में हुस्न यास भर दिया, और उनकी शायरी दुख दर्द का मजमुआ बन गई। इस शेर में इसी मिजाज का ये शेर इसी मिजाज का आयनादार है। मीर इस शेर में कहते हैं कि मैं अपने दिल की कैफियत को बयान ही नहीं कर पाया। हर कोई मेरी जाहिरी हालत से वाकिफ है, लेकिन मेरे दिल में बहुत कुछ कहने को है
بہت کچھ کہنا چاہتا ہوں، بہت کچھ اظہار کرنا چاہتا ہوں، دل کا بوجھ ہلکا کرنا چاہتا ہوں، دنیا کو بتانا چاہتا ہوں، سمجھانا چاہتا ہوں میرے ساتھ کیا ہوا ہے، لوگوں کا رویہ کیا تھا، عشق کی ناکامی اور بہت سارے مسائل، لیکن میں اظہار کر ہی نہیں پایا۔ اس سے بڑھ کر ظلم یہ کہ میری زندگی میں کوئی ایسا شخص بھی نہیں جو کچھ کہے بغیر میرے دل کی بات کو سمجھ سکے اور مجھ سے محبت کرتا ہو، میرے احساس، میرے جذبات سے بھی واقف ہو۔ میر اس حالت میں کچھ مایوس اور نا امید سے ہو گئے ہیں، کیونکہ انسان کسی ہمدرد کے آگے اپنا دکھ بیان کر کے ہلکا ہونا چاہتا ہے، لیکن میر اس معاملے میں بدقسمت رہے ہیں۔ برنگے سوتے جرس تجھ سے دور ہوں تنہا، برنگے سوتے جرس تجھ سے دور ہوں تنہا، خبر نہیں ہے تجھے کارواں میری، مرکز خیال، میں تو چیخ چیخ کر اپنی حالت کی خبر تجھے دے رہا ہوں، مگر تو پھر بھی میرے احوال سے بے خبر ہے۔ تشریح، جرس گھنٹی کو کہتے ہیں۔ شاعر کہہ رہے ہیں کہ گھنٹی جہاں بھی ہوتی ہے وہاں سے اپنی موجودگی کا اعلان کرتی ہے۔ پرانے زمانے میں قافلے ایک دوسرے کی موجودگی کا احساس کرنے کے لیے گھنٹی کا استعمال کرتے تھے تاکہ بوقت ضرورت دوسرے قافلوں کو متوجہ کر سکے۔ اسی طرح میرے دل کی حالت ہے، میرا دل اپنی تنہائی کا نوحہ بصورت شاعری اپنے محبوب کو متوجہ کر رہا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ میری شاعری میرے محبوب تک جائے، اسے اندازہ ہو کس تکلیف میں ہوں، کس درد میں ہوں، کس مصیبت میں ہوں، اور شاید اگر یہ احساس اس کے دل میں اتر جائے، میرے غموں کا مداوع کرنے کے لیے آ جائے، میرے آنسو پہنچنے کے لیے آ جائے، زندگی کا سہارا بننے کے لیے آ جائے، زندگی کو ایک نئے رنگ، ایک نئے سکون کے ساتھ میرے ساتھ گزارنے کے لیے آ جائے، مگر میرے کارواں، میرے محبوب، تجھے میرے حال کی خبر ہی نہیں، تو میری طرف توجہ ہی نہیں دیتا اور میری تنہائی ختم ہی نہیں ہوتی۔ اسی سے دور رہا اصل مدعا جو تھا، اسی سے دور رہا اصل مدعا جو تھا، گئی عمر عزیز رائے گاہ میری۔ مرکزی خیال، شاعر اس شعر میں اپنی زندگی میں ملامت اور پچھتاوے کا احساس کر رہے ہیں کہ اپنے مقصد سے دور رہ کر اپنی زندگی ضائع کر دی۔ تشریح، اس شعر میں شاعر اپنی ناکامیوں کی داستان سنا رہے ہیں۔ ساری زندگی اپنے محبوب کو زندگی کا مقصد سمجھتے رہے اور افسوس ہے کہ اس سے وصال ممکن نہ ہوا، تو اب اس زندگی کا کیا فائدہ، میری تمام زندگی ضائع ہو گئی۔ یہ شعر زمانی ہے اور اس کا دوسرا مفہوم عشق حقیقی میں لیا جا سکتا ہے، اور یہی زیادہ قریب ترین ہے، یہی قرین قیاس ہے کہ عشق و عاشقی کے جھمیلوں اور دنیاوی الجھنوں میں پڑ کر اپنے حقیقی مقصد آخرت کے سامان کی تیاری سے غافل ہو گیا۔ مرنے کے بعد جہاں جانا ہے، اللہ کو حساب دینا ہے، زندگی کیسی گزاری، کیا اچھے اعمال کیے، کون سے برے اعمال کیے، میرے بندو، اللہ کے بندو کہ کتنے کام آیا، سب بتانا ہوگا، سارا حساب دینا ہوگا، زندگی دینے والا زندگی کا حساب مانگے گا۔ لیکن اب جب زندگی کے اختتام کا وقت قریب آ گیا تو مجھے احساس ہوا کہ زندگی تو میں نے ضائع کر دی، دنیا کے لیے، دنیا کے پیچھے بھاگتے ہوئے، دنیا کے رنگوں میں کھو کر سب کچھ برباد کر دیا، اور مجھے
कुछ हासिल भी नहीं हुआ। अब सिवाय अफसोस के कुछ नहीं किया जा सकता। यहां हम सब के लिए पैगाम है कि हमें जिंदगी को बेकार समझने के बजाय अहकाम खुदाबंदी पर अमल करके दुनिया और आखिरत की निदामत और शर्मिंदगी से बचने की कोशिश करनी चाहिए। तेरे फिराक में जैसे ख्याल मुफलिस का, तेरे फिराक में जैसे ख्याल मुफलिस का, गई है फिक्रे परेशान कहां कहां मेरी। मरकज़ी ख्याल, शायर महबूब की जुदाई में अपने गम की शिद्दत को बयान कर रहे हैं। तशरी, इस शेर में शायर अपने महबूब से दूरी के एहसास और जुदाई में मिलने वाली तकलीफ की शिद्दत को बयान कर रहे हैं कि तुम्हारे फिराक ने मेरे ज़हनो दिल को परेशान कर दिया है। मेरे ख्याल के घोड़े चाहारसू सरपट दौड़ते रहते हैं, उनको करार नहीं। जैसे मुफलिस और मफलूकुल हाल शख्स के ख्यालात बिखरे होते हैं, मैं भी एक मुफलिस की मानिंद हूँ, और तुम्हारा फिराक कहीं दायमी ना हो जाए और कहीं मेरी जान ना ले ले, इन्हीं सोचों ने मुझे घेर लिया है और मेरी जिंदगी अजीरन कर दी है। गजल नंबर 2। गजल नंबर 2 का शेर नंबर 1 था मुस्तार हुस्न से उसके जो नूर था मुस्तार हुस्न से उसके जो नूर था, खुर्शीद में भी उसी का जर्रा जहूर था। मरकज़ी ख्याल, दुनिया की तमाम रोशनियां महबूब के हुस्न की झलक है। तशरी, इस शेर में शायर कहते हैं कि खुदा एक नूर है और कायनात में जितना भी नूर है वो उसके हुस्न से लिया गया है। यहाँ तक कि सूरज में भी जो नूर है वो उसके हुस्न का ना होने के बराबर नजर आने वाला हिस्सा है। या दूसरा मतलब इस शेर का ये भी बनता है कि इस दुनिया में जितनी भी खूबसूरती और रंगीनियां हैं वो फकत उसके हुस्न के होने की वजह से हैं। और एक दूसरे मिसरे में सूरज की मिसाल देकर उसकी एक दलील दी गई है, और मीर इस शेर में खुदाए ला शरीक की तारीफ कर रहे हैं। इस शेर में इससे मुराद अल्लाह पाक की जात है। मुनअम के पास काकुमो संजात था तो क्या, मुनअम के पास काकुमो संजात था तो क्या, उस रिंद की भी रात गुजर गई जो ऊर था। मरकज़ ख्याल, दुनिया की तमाम नेमतें फानी हैं। तशरी, मीर इस शेर में वक्त का फलसफा बयान करते हैं कि वक्त चाहे अच्छा हो या बुरा, खुशी का हो या गम का, सख्ती का हो या आराम का, आखिरकार गुजर ही जाता है। लफ्जी मतलब शेर का ये बनता है कि किसी अमीर आदमी के पास ऐसा लिबास था कि वो उसकी अपनी बरहंगी दूर कर सके, तो इससे क्या फर्क पड़ता है, रात तो उस रिंद की भी गुजर गई जो कि बेलिबास था। महमूद अयास के हवाले से एक किस्सा बयान किया जाता है जो कि कुछ यूं है कि महमूद के पास एक अंगूठी थी। उन्होंने अयास से कहा कि इस अंगूठी पर कुछ ऐसा लिख दो जिसको मैं गमी में पढ़ूं तो खुश हो जाऊं और खुशी में पढ़ूं तो गमगीन। जनाब अयाज भी आखिर एक ज़हीन फतीन शख्स है। उन्होंने वक्त के हवाले से ही एक जुमला लिखा कि आखिर ये वक्त भी गुजर जाएगा। ये किस्सा बयान करने का मतलब ये है कि इंसान गम में हो या खुशी के आलम में, खुशी के आलम में हो, वक्त सदा एक सा नहीं रहता। मीर ही एक दूसरी गजल में वक्त को इस अंदाज से बयान करते हैं, दिल्ली में आज भीख भी मिलती नहीं उन्हें, दिल्ली में आज भीख भी मिलती नहीं उन्हें, था कल तलक दिमाग जिन्हें तख्तो ताज का। दौरे हाजिर के एक शायर हैं गुलजार,
انہوں نے اس کو اس انداز میں بیان کیا ہے، وقت رہتا نہیں کہیں ٹک کر، وقت رہتا نہیں کہیں ٹک کر، عادت اس کی بھی آدمی سی ہے۔ کل پاؤں ایک کاسائے سر پر جو آ گیا، کل پاؤں ایک کاسائے سر پر جو آ گیا، یکسر وہ استخوان شکستوں سے چور تھا، کہنے لگا کہ دیکھ کے چل راہ بے خبر، کہنے لگا کہ دیکھ کے چل راہ بے خبر، میں بھی کبو کسی کا سرے پرغرور تھا۔ مرکزی خیال، دنیا کی بے ثباتی کا بیان۔ میر تقی میر ان دو اشعار میں فرماتے ہیں کہ کل راہ چلتے میرا پاؤں اچانک ایک مرے ہوئے انسان کی کھوپڑی پر پڑا تو اس میں زبان آ گئی اور مجھ سے مخاطب ہو کر کہنے لگی، اے مغرور انسان، ذرا دیکھ کر چل، غرور کو چھوڑ اور ندامت کی راہ اپنا لے، کیونکہ میں بھی کبھی کسی متکبر شخص کا سر تھا اور اب سارا غرور خاک میں مل چکا ہے، لوگ مجھے رونتے ہوئے جا رہے ہیں۔ ان اشعار میں میر نے گردش ایام کا تذکرہ کیا ہے کہ انسان بے شک اپنی زندگی میں کتنا ہی امیر ہو، کتنا ہی کبیر ہو، کتنا ہی متکبر ہو، کتنا ہی دولت مند رہا ہو، مرنے کے بعد اس نے جانا اسی خاک میں ہے جس میں کسی غریب کو دفن کیا جاتا ہے، خاک ہو جاتی ہے اس کی ساری اکڑ اور اس کا سارا غرور، جبکہ وہ خاک میں سما جاتا ہے۔ میر انیس کے بھتیجے میر وحید کا ایک شعر اس زمن میں کچھ یوں ہے، کل تک تھے تخت و تاج جن کے اختیار میں، کل تک تھے تخت و تاج جن کے اختیار میں، تنہا پڑے ہیں آج وہ کنجے مزار میں۔ زندگی عارضی ہے، ختم ہو جائے گی، مٹ جائے گی، اللہ کی امانت ہے، اللہ کے لیے استعمال کیا جائے، اللہ کے بندوں کے لیے استعمال کیا جائے، اللہ کے راستے پر چلا جائے۔ امانت اللہ کی ہے، اس کی مرضی کے مطابق چلنا ہے، اس کی ہدایت کے مطابق عمل کرنا ہے۔ کامیابی چاہتے ہو تو اللہ کی بات مان لو۔ دنیا عارضی ہے، زندگی عارضی ختم ہو جائے گی۔ ایک چیز جو ختم ہو جائے گی اس کی فکر نہ کریں، بلکہ اس کی فکر کریں جو ہمیشہ رہے گی، مرنے کے بعد جو زندگی ملے گی، جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہوگی، ہمیشہ ہمیشہ رہے گی۔ عقل کو استعمال کیجئے، سمجھ کو استعمال کیجئے، اس سے پہلے کہ موت آ جائے، اس سے پہلے کہ موت کا فرشتہ سامنے کھڑا ہو، توبہ کے دروازے بند ہو جائیں۔ بہتر یہی ہے کہ اس سے پہلے اپنے پروردگار کو راضی کیجئے، گناہوں کی توبہ کیجئے، اور وہ زندگی جو آنے والی، جو کبھی ختم نہ ہونے والی ہے، اس کو بہتر کرنے کی کوشش کیجئے۔ آج کا لیکچر یہیں ختم کرتے ہیں، اور وہ تمام لوگ جن لوگوں نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے، ان سے یہی کہوں گا کہ سبسکرائب کیجئے تاکہ آنے والی تمام ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ اور آخر میں بس یہ دعا، خوش رہیے، کامیاب رہیے، ماں باپ کی خدمت کیجئے، جنت کمائیے۔